औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली। मैं हूं मोहम्मद इरफान और आप सब देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इरफान अराई व्लॉग। मैं उम्मीद करता हूं आप सब खैर और आफियत से होंगे और दुआ करता हूं आप सब खैरियत से रहें। तो आज का व्लॉग मैं शुरू करता हूं अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से, जो बड़ा मेहरबान, रहम फरमाने वाला, करम फरमाने वाला और सत्तारुल अय्यूब है। साथ ही मैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस पे, सहब मिरात की ज़ात अक़दस पे दुरूद पाक पढ़ूंगा, आप सब भी पढ़ लीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। मेरे प्यारे व्यूवर्स, मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, सबसे पहले मैं आप सब बहन भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप मुझे बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, आप मेरे साथ बहुत तावन कर रहे हैं। जिस मकाम पे मैं पहुंच रहा हूं या पहुंचूंगा वो आप सबके ताउन की वजह से मुमकिन हो रहा है और इंशाल्लाह आगे भी मुमकिन होगा। तो रोज़ हम दुनियादारी के व्लॉग बनाते रहते हैं। आज मैंने सोचा कुछ अलग व्लॉग बनाए, अपने लिए, अपनी ज़ात के लिए रोज़ बनाते हैं। आज मैंने सोचा है कि दिल को सुकून कैसे मिलता है, अपने प्यारी यूट्यूब फैमिली के लिए मैं ऐसा व्लॉग बनाऊं कि वो व्लॉग देखें, वीडियो देखें और उनको वो व्लॉग देख के वाकई दिल में जो है ना सुकून हो और उनको महसूस हो। दिल का सुकून हम कैसे हासिल करते हैं, तो आप मेरे साथ जुड़े रहिए। इंशाल्लाह आज आप व्लॉग देखेंगे। इंशाल्लाह व्लॉग देख के आपकी रूह को ताजगी मिलेगी, ईमान ताज़ा होगा और दिल को सुकून मिलेगा इंशाल्लाह जी। तो मेरी प्यारे यूट्यूब फैमिली, मेरे प्यारे व्यूवर्स, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि आज मैं व्लॉग बनाने लगा हूं ऐसा जिससे आपको देखकर आप सुनेंगे, वीडियो देखेंगे, इंशाअल्लाह दिल को सुकून, ताजगी महसूस होगी रूह को और ईमान ताज़ा होगा। तो ईमान ताज़ा होता है, रूह ताज़ी होती है, तो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात अक़दस के ज़िक्रुल्लाह से होता है ईमान ताज़ा और रूह को ताज़गी मिलती है। सब काम बिगड़े भी संवर जाते हैं। वो है अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात अक़दस का ज़िक्र मुबारक। ज़िक्र भी कीजिए, कुरान पाक की तिलावत भी कीजिए। मेरे पास इस वक्त है सूरत कौसर, मैं पढ़ देता हूँ, इंशाअल्लाह बाकी भी मैं ज़िक्र करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना आतैनकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अब्तर। जिसका तर्जमा लिखा हुआ, ए महबूब, बेशक हमने तुम्हें बेशुमार खूबियाँ अता फरमाई, तो तुम अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। बेशक जो तुम्हारा दुश्मन है वो हर खैर से महरूम है। तो सूरत कौसर मैंने पढ़ी है, तर्जमा भी मैंने साथ किया है, तो और भी मैं ज़िक्र अज़कार करूँगा इंशाअल्लाह। आप सब मेरे साथ जुड़े रहिए। जो ज़िक्र मैं करूँगा इंशाअल्लाह आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और आप सबका ईमान ताज़ा होगा। ये तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, ज़िक्र मैं करने लगा हूँ। आप सब ने भी वो ज़िक्र करना है, इंशाअल्लाह आपका ईमान ताज़ा होगा, रूह को ताज़गी मिलेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हस्बी रब्बी जल्लल्लाहु मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाहु मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह। नूरे मुहम्मद सल्ले अला इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। जो मैंने अभी जिक्र किया है, बहुत ही मुझे सुकून आया है। मैं काम करके थका हुआ था, मेरी सारी थकावट दूर हो गई है। कुछ और भी मैं जिक्र करूँगा। उलमा कराम फरमाते हैं आप ऐसा जिक्र करें मस्त हो जाए, मलंग बन जाए। आप ऐसा जिक्र करें अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात का कि लोग आपको
دیوانہ مجنو سمجھے، تو میں اور بھی ذکر کر رہا ہوں۔ اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جی تو میرے پیارے ویورز، میری پیارے یوٹیوب فیملی، میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ سب بہن بھائیوں کو، میرے دوست احباب سب کو میرا یہ آج کا جو ولاگ ہے دل کو سکون دینے والا، روح کو تازگی دینے والا، ایمان کو تازہ کرنے والا انشاءاللہ سب کو پسند آئے گا۔ آپ لوگ ویڈیو پوری دیکھیے گا، انشاءاللہ آپ کو بہت ہی سکون آئے گا۔ آپ سبھی کا مجھ بندہ گناہ گار کی بدولت ایمان تازہ ہوگا۔ تو آپ سب نے ویڈیو پوری دیکھنی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ بہت جلد ہم ایک نئے ولاگ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ میں اس دعا کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں کہ جو ہسپتالوں میں، گھروں میں، جہاں کہیں بھی بیمار ہیں ہمارے بہن بھائی، رشتہ دار، دوست احباب، میرے یوٹیوب فیملی کے بھی اور میرے بھی بڑے بڑے بیمار ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اور باقی سب کو شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے۔ اور جتنے میرے دوست کسی وجہ سے پریشان حال ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی پریشانیاں دور فرمائے۔ اور جتنے بھی میرے دوست بہن بھائی یوٹیوب پہ کام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ مجھ سمیت سب کو کامیاب کرے۔ جو روزی کی وجہ سے پریشان ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے بھی اپنے خزانہ غیب سے مدد فرمائے۔ اور جتنے میرے بہن بھائی اپنے رشتہ اور شادی نکاح کی وجہ سے پریشان ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان پہ بھی کرم فرمائے اور ان کے رشتے اچھی جگہ ہو جائیں۔ اور جتنے بھی میرے پاکستانی بہن بھائی پاکستان میں روزی روٹی کے لیے اپنے گھروں کو چھوڑ کے آئے ہوئے مجھ سمیت، اللہ تبارک و تعالیٰ ان پہ بھی کرم فرمائے۔ اور جو میرے پاکستانی بہن بھائی بیرون ممالک میں پڑھنے کی غرض سے گئے ہوئے ہیں یا روزگار کے سلسلے میں گئے ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو خوش رکھے، سلامت رکھے، ان کی سب پریشانی دور فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ عالم اسلام کی خیر فرمائے، میرے پیارے ملک پاکستان کی خیر فرمائے، آمین۔ آج کے لیے اتنا، انشاءاللہ ایک نئے ولاگ کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ اگلے ولاگ تک اللہ حافظ، السلام علیکم۔